क्यों आप सेल्फ डिसिप्लिन माइंड से डेवलप करना चाहते हैं? अगर आप सेल्फ डिसिप्लिन इसीलिए सीखना चाहते हैं ताकि आपका पर्पस पूरा हो और आपका जो भी मकसद है वो हासिल हो सके, तो यकीन मानिए सेल्फ डिसिप्लिन आपके लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। और अगर आप सेल्फ डिसिप्लिन माइंड से डेवलप करने के लिए यहाँ आए हैं पर आपको ये नहीं पता कि आप इसे डेवलप क्यों करना चाहते हैं, तो आपके लिए सेल्फ डिसिप्लिन माइंड से डेवलप करना मुश्किल होगा। जब आपको अपना पर्पस पता होता है तो हर चीज़ सीखना आपके लिए आसान हो जाता है। अपने पर्पस का पता होना आपको डट कर लगे रहने में हेल्प करता है। आपका पर्पस आपको सुबह उठने में या किसी भी मुश्किल का सामना करने में हेल्प करता है। तो पहला पॉइंट कहता है आप अपना पर्पस पता करें। मान लीजिए आपका पर्पस है अपना वजन कम करना। इससे पहले आपको यह पता करना है कि आप कितना वजन कम करना चाहते हैं और इससे भी ज़्यादा इम्पोर्टेंट है कितने समय में। यह सब पता करने से भी पहले आपको एक चीज़ करनी होगी, वो है विजुअलाइज करना, कल्पना करना, तस्वीर करना। विजुअलाइजेशन करने के लिए एक टाइम और जगह सेट करें। बेहतर रिजल्ट पाने के लिए इसे अपनी हैबिट बनाइए। विजुअलाइज करते हुए आपको कंफर्टेबल पोजीशन में बैठना चाहिए। जितनी हो सके उतनी गहरी विजुअलाइजेशन करें। भले ही वो अभी ना हुआ हो फिर भी उसे रियलिटी बनाए। आपको क्या चाहिए इसे विजुअलाइज करने से पहले यह पता करें कि आपको ये क्यों चाहिए। इसका रीज़न जानना बहुत ज़रूरी है। बहुत सारे लोगों को क्या चाहिए उन्हें ये पता होता है, पर इतना ही काफ़ी नहीं है आपको डिसिप्लिन की तरफ पुश करने और अपॉर्चुनिटी ढूंढने के लिए। आपको ये जानना बहुत ज़रूरी है कि आप अपना क्यों किस लिए चाहते हैं। ये वो रीज़न है जो आपको बदलने में मदद करता है। इसे आसानी से समझने के लिए आप 2 लिस्ट बना सकते हैं। पहले लिस्ट में आप अपने सारे गोल्स, डिसिप्लिन और कॉन्फिडेंट होने के रीज़न लिखेंगे। दूसरे लिस्ट में आप सेल्फ डिसिप्लिन ना होने के नेगेटिव इफेक्ट लिखेंगे। एक्शन ना लेने पर क्या नुकसान हो सकता है ये लिखिए और एक्शन लेने पर क्या क्या फ़ायदे हो सकते हैं ये भी लिखिए। इन लिस्ट्स को एनालाइज करने से आप जो चाहते हैं वो क्यों चाहते हैं उसका सही रीज़न समझ पाएंगे। अपना क्यों जानना ज़रूरी इसलिए है ताकि ये आपको अपने गोल्स और प्लान्स की क्लियर अंडरस्टैंडिंग देगा। आप अपने गोल्स को लेकर कंफ्यूज नहीं रहोगे, तभी आप अपने अंदर सेल्फ डिसिप्लिन माइंड सेट डेवलप कर सकते हैं। नंबर 2, सेट ऑफ योर एक्सक्यूजेस। हमारी सबसे बुरी और पुरानी आदत है प्रोक्रेस्टिनेशन, यानी कि कामों को कल पर टालने की आदत। यह हमें बेहतर बनने से हमेशा रोकती है। हम आपको कुछ एग्जाम्पल देते हैं प्रोक्रेस्टिनेशन के। पहला, सही टाइम का इंतजार करना। कुछ लोग कहते हैं जब आपका मन हो तभी करें। ये वही लोग हैं जो यूजुअली अपने इमोशन के बेसिस पर डिसीजन लेते हैं, पर सेल्फ डिसिप्लिन में ऐसा बिल्कुल भी नहीं है, क्योंकि इमोशन बदलते रहते हैं। आपके इमोशन कभी एक जैसे नहीं रहते, इसलिए सही इमोशन के बेसिस पर डिसीजन लेना बंद करें। सेल्फ डिसिप्लिन परफेक्ट टाइमिंग पर बिलीव नहीं करता, बल्कि क्या करना चाहिए उस पर फोकस करता है। जब आप खुद को बहाना करते हुए पाए तो क्यों को याद करें। अगर आपका क्यों स्ट्रॉन्ग हुआ तो आप एक्शन लेने के लिए तैयार हो जाएंगे। इससे पहले आप अपने बहानों से हार जाए, आप उन्हें ही हरा दे। खुद को बहाना बनाने से रोकने का इफेक्टिव तरीका है खुद की डिसीजन लेने वाली स्किल डेवलप करना। यही कहना है पॉपुलर बुक द पावर ऑफ हैबिट के ऑथर चार्ल्स डुहिक का, क्योंकि हमारे ब्रेन का जो पार्ट हैबिट्स के लिए रिस्पॉन्सिबल है वो है बेसल गैंग्लिया। ये रीजन, मेमोरी, इमोशन और पैटर्न जैसी इंफॉर्मेशन को स्टोर करने के लिए भी रिस्पॉन्सिबल है। ये चारों मिलकर हमारे हैबिट बनाते हैं। तब बेसल गैंग्लिया हमारे हैबिट को ऑटोमेटिक बनाता है। इसलिए जब कोई चीज़ आपकी हैबिट बन जाती है उसे करने के लिए आपको फिर सोचना नहीं पड़ता, आप बस वो कर देते हैं। अगर आप कोई हैबिट बनाना चाहते हैं तो आपको डिसीजन लेने की प्रैक्टिस करनी होगी। आपके जो भी पुराने बैड ऑटोमेटिक हैबिट है उन्हें रोकने का डिसीजन लेना होगा और नए पैटर्न बिल्ड करना शुरू करना है। पुराने हैबिट ब्रेक करना थोड़ा मुश्किल है, क्योंकि आपकी बॉडी कई सालों से उन्हें फॉलो करती आई हुई है और आपका ब्रेन भी आसानी से बदलना पसंद नहीं करेगा। ये आपको बार बार हराने की कोशिश करेगा, क्योंकि पुरानी आदतों को करने के लिए इसे बिल्कुल भी एफर्ट नहीं लगाना पड़ता और नए हैबिट बिल्ड करने के लिए ब्रेन को बहुत ज़्यादा मेहनत लगती है। इसलिए 5 या 10 दिनों में ही आपका ब्रेन चेंजिंग एक्सेप्ट नहीं करेगा, बल्कि इसमें समय लगता है। तो कहने का मतलब है ये चैलेंजिंग काम है जो आपको सेल्फ डिसिप्लिन के लिए करना ही होगा। इसका और एक आसान तरीका है, वो है खुद के बारे में अच्छा सोचना और कहना। जो आप खुद के बारे में सोचते हैं उसका गहरा इफेक्ट आपके ब्रेन पर पड़ता है। अच्छा सोचना आपको सही डायरेक्शन की तरफ गाइड करेगा। आपके काम ना करने का रीज़न ये भी होता है कि आप खुद से कहते हैं मैं बहुत आलसी हूँ, मैं नहीं कर सकता। सेल्फ डिसिप्लिन के लिए ये भी ज़रूरी है कि आप रोज़ खुद के बारे में अच्छा सोचिए। सफल होने के लिए आपको ये रोज़ करना ही होगा। मान लीजिए आपको सुबह उठ के वर्कआउट करना है, तो आप खुद से ये कहिए मुझे वर्कआउट करना पसंद है, वर्कआउट बहुत अच्छी चीज़ है, इससे मुझे बहुत सारे फायदे होने हैं और वर्कआउट करने से ही मैं दिन भर एनर्जेटिक रहूंगा। तभी पूरे दिन बिना थके मैं अपने सारे काम कर सकता हूँ। साथ ही मैं हेल्दी रहूंगा, जो मेरी लाइफ और सक्सेस के लिए बहुत ज़रूरी है। आपको बिलीव करना होगा जो भी आपने कहा यही सच है। ऐसा करके आप अपने मन और बॉडी को काम करने के लिए मना पाएंगे। तो इतना सब करने के बाद अब टाइम आता है एक्शन लेने की। नंबर 3, क्रिएट ए एक्शन प्लान।
آپ جو بھی کرنے والے ہیں اس کا پلان بنائیے۔ اپنے پلان کو ڈیٹیل میں بنانا آپ پر ڈیپینڈ کرتا ہے۔ پلان میں ٹائم، ایکشن، کیا پرابلم آ سکتی ہے، اس پرابلم کو سالو کرنے کی اسٹریٹجی۔ اس پلان میں آپ کے گولز SMART مطلب سمارٹ ہونے چاہیے، اسپیسیفک، میجریبل، اچیویبل، ریئلسٹک، ٹائملی۔ سمارٹ گولز ہونا کام کو کرنے لائق بنا دیتی ہے اور آپ اسے آسانی سے حاصل کر پاتے ہیں۔ سیلف ڈسپلائن کے لیے آپ کو کنسسٹنسی برقرار رکھنی ہوگی، پر کنسسٹنسی تب مشکل ہو جاتا ہے جب آپ کے پاس ایک صحیح پلان نہیں ہوتا۔ پلاننگ آپ کو ڈسپلائن اور کنسسٹنسی برقرار رکھنے میں مدد کرتا ہے، اور ڈیلی ایک ٹائم پر شروع کرنے سے یہ آپ کی ہیبٹ جلدی بن جاتی ہے۔ ایک سیلف ڈسپلائن مائنڈ سیٹ ڈیولپ کرنے میں آپ کو بہت ساری مشکلیں فیس کرنی پڑ سکتی ہے، پر ایک بار جب آپ اسے ڈیولپ کر لیتے ہیں تو آپ کا سفر کبھی نہیں رکتا۔ نمبر 4، اوور کم ٹیمپٹیشنز۔ سیلف ڈسپلائن کا سفر اپ ڈاؤن سے بھری ہوگی۔ آپ کو یہ سمجھنا ہوگا کہ آپ سیلف ڈسپلائن کو ایک ہی دن میں نہیں سیکھ سکتے، یہ دھیرے دھیرے آپ میں ڈیولپ ہوگا۔ کئی بار ہم اس سفر میں ڈسٹریکٹ ہو جاتے ہیں، تو سب سے پہلے آپ ان چیزوں سے دور رہیں جو آپ کو اپنی طرف اٹریکٹ کرتے ہیں، آپ کا دھیان کھینچتی ہے۔ ہم آپ کو نہیں جانتے، پر آپ خود کو اچھی طرح سے جانتے ہیں۔ آپ کو ایگزیکٹلی پتہ ہے کہ آپ کو کیا خوش اور کیا دکھی کرتا ہے۔ آپ کی پرانی عادتیں، ڈسٹریکشنز اور جو بھی چیزیں آپ کو ایکسائٹ کرتے ہیں ان کا بھی آپ کو پتہ ہے۔ تو اگر آپ کو پتہ ہے کون سی چیز آپ کو ڈاؤن کر سکتی ہے، اسے جتنی جلدی ہو سکے اوائڈ کریں۔ ہم آپ کو یہ ایک ایگزامپل سے سمجھاتے ہیں۔ مان لیجیے اگر آپ اسموک کرتے ہیں تو سب سے پہلے آپ کو اسموکنگ بڈی سے دور رہنا چاہیے جب تک آپ اسموک نہ کرنے کا کنٹرول خود میں ڈیولپ کر سکے، اور ان ساری چیزوں سے دور رہنا ہوگا جو آپ کو اسموکنگ کی یاد دلاتی ہے۔ دوسرا ایگزامپل، آپ کو فائنل ایگزام کی تیاری کرنی ہے اور آپ کو یہ بھی پتہ ہے کہ آپ کو نیٹ فلکس پر سیریز دیکھنا پسند ہے، تو پہلے آپ کو اسی کو اپنے فون سے ڈیلیٹ کرنا ہوگا، اور جو بھی چیزیں آپ کو مووی دیکھنے کے لیے انسپائر کر رہی ہے انہیں بھی خود سے دور رکھیں۔ دوسری اسٹریٹجی ہے خود کو ڈسٹریکشن سے رجسٹ کرتے ہوئے ویژولائز کرنا، مطلب آپ نے فریج کھولا اور چاکلیٹ دیکھا پر کھایا نہیں۔ یاد رکھیں جو بھی آپ اپنے مائنڈ میں بھریں گے وہی آپ کو امپیکٹ کرے گا۔ اپنے اندر سیلف ڈسپلائن ڈیولپ کرنے کی تیسری اسٹریٹجی، یہ بہت امپورٹنٹ ہے، جسے انسٹنٹ گریٹیفیکیشن کہتے ہیں۔ انسٹنٹ گریٹیفیکیشن کا مطلب ہے جلدی ملنے والی سیٹسفیکشن، جس میں آپ فیوچر کو بلا کر ان چیزوں میں پڑ جاتے ہیں جن میں آپ کو جلدی مزہ مل جاتا ہے۔ ایگزامپل دوں تو سوشل میڈیا یا انسٹا اسکرول کرتے ہوئے آپ کے برین سے ڈوپامائن نام کا کیمیکل ریلیز ہوتا ہے۔ یہ وہ کیمیکل ہے جسے آپ کو فیل گڈ اور سیٹسفیکشن ملتا ہے، لیکن یہ سیٹسفیکشن کچھ ٹائم کے لیے ہوتا ہے۔ ان سے دور رہنا بہت ضروری ہے کیونکہ آپ کو ان کی عادت لگ سکتی ہے اور آپ کا برین روز اسے پانے کی خواہش کرے گا، اور آپ کو پھر پڑھنے یا باقی کاموں میں مزہ نہیں آئے گا۔ یہ سیٹسفیکشن تبھی ملتا ہے جب آپ کے برین سے ڈوپامائن ریلیز ہوتا ہے۔ نارمل ڈوپامائن ریلیز ہونا برین کے لیے صحیح ہے، پر اگر یہ زیادہ ریلیز ہو تو یہ آپ کے برین کو ڈیمیج کر دیتا ہے۔ ہائی ڈوپامائن تبھی ریلیز ہوتا ہے جب آپ سگریٹ، الکوہول، پرون، ماسٹربیشن، سیکس اور سوشل میڈیا یوز کرتے ہیں۔ یہ سب وہ چیزیں ہیں جو آپ کو ترنت سیٹسفیکشن دیتے ہیں، پر اگر آپ کو یہی سیٹسفیکشن چاہیے تو پھر فیوچر کو بھول جائیے اور اس ویڈیو کو یہیں پر چھوڑ دیجیے۔ پر ہمیں پتہ ہے آپ اس لیے یہاں پہ نہیں آئے بلکہ آپ سیلف ڈسپلائن مائنڈ سیٹ ڈیولپ کرنے کے لیے آئے۔ دیکھیے دوستو، ہم سب کو پتہ ہے ریگولر اسموک کرنے سے سیویئر لنگس کینسر ہوتا ہے۔ اب امیجن کریں یہ سچ ہو گیا، آپ ہاسپٹل کے بیڈ پر لیٹے ہوئے کینسر سے لڑ رہے ہیں اور سوچ رہے ہیں آپ نے جو سپنے دیکھے تھے وہ کہاں گئے، وہ ڈریم لائف کہاں گئی، وہ فیوچر کہاں گیا جو آپ بنانا چاہتے تھے۔ اب آپ ریگریٹ کر رہے ہیں اور سمے بھی اب نہیں رہا، مطلب اب آپ کے ہاتھ میں کچھ نہیں آیا، نہ ہی دنیا اور نہ ہی آخرت، اگر آپ انسٹنٹ گریٹیفیکیشن کے مزے لیتے رہے۔ لائف میں کچھ کرنے کے لیے ان سب چیزوں سے دور رہنا بہت ضروری ہے اور ان چیزوں پر فوکس کرنا شروع کر دیجئے جو آپ کو سچ میں ایک گریٹ انسان بنا سکتی ہے۔ تو اب ٹائم آ چکا ہے سیلف ڈسپلائن مائنڈ سیٹ پریکٹس کرنے کی۔ تھینک یو دوستو، اگر آپ ایسے ہی لرن اینڈ گرو کرنا چاہتے ہیں تو ہمارے چینل کو سبسکرائب ضرور کریں اور ویڈیو کو بھی لائک کرنا نہ بھولیں۔ ساتھ ہی کمنٹ میں بھی یہ بتا دیجیے گا آپ کو ویڈیو کیسی لگی۔ تو اب ہم ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے دیجیے ہمیں اجازت۔ اللہ حافظ۔